अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि रोज़ाना एक सिपारे का ख़ुलासा बयान किया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 24 सिपारे मुकम्मल हो गए। आज हमारा 25वां सिपारा है इलैहि रद्दू, और ये सूरह शूरा से शुरू हो रहा है। सूरह शूरा मक्की सूरत है। आपको पता है मक्की सूरतों में जो बेसिक होती है उसके ऊपर बात की जाती है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस सूरत का शूरा नाम इसलिए रखा कि इसके अंदर मुसलमानों को तलक़ीन हो रही है कि तुम अपनी मुशावरत को पूरा किया करो, यानी तुम अपने मामलात में मुशावरत किया करो, मशवरे से चला करो। तो इसीलिए इसका नाम शूरा रखा गया। फिर इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के अहकामात बयान फरमा रहे हैं। मसलन अल्लाह ताला इसके अंदर जो नुक्ते बयान हो रहे हैं, नंबर एक तो यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो वही नाजिल हुई है वो तमाम अंबिया पर नाजिल हुई है। इसी तरीके से अल्लाह ताला इसमें ये हुक्म दे रहा है कि आप इबादत के ऊपर और वहदानियत के ऊपर मुस्तकीम रहें, यानी सीधे सीधे चलते रहें। फिर इसी तरीके से अल्लाह ताला इसमें तीसरा हुक्म ये दे रहे हैं कि आप मुशरिकीन की चाहत के ऊपर हरगिज़ ना चलें। और चौथा हुक्म यह है कि आप अलल ऐलान अक़ीदे की तबलीग करें, अल्लाह की तरफ से जो नाजिल करदा अहकामात हैं उसको लोगों तक पहुँचाएँ। और पाँचवा अहकाम ये बयान हो रहा है कि आप अलल ऐलान जो अहकामात जारी हुए हैं उनकी तरफ लोगों को बुलाएं और सरासल अदल करें और इंसाफ से काम लें। फिर इसी तरीके से छठा हुक्म ये है कि आप का माबूद जो है वो सिर्फ़ अल्लाह ही है, इसके अलावा आपका कोई माबूद नहीं है, आप इसका भी ऐलान करें। और सातवां हुक्म ये है कि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि आप कह दें कि हमारे अमल के साथ तुम्हारे अमल तुम्हारे अमल के साथ, यानी हमारा जो नेक अमल होगा वो हमारे साथ है और तुम्हारा जो अमल होगा वो तुम्हारे साथ है। फिर इसी तरीके से अल्लाह ताला इसमें फरमा रहे हैं कि आप कह दें कि हमारा तुमसे कोई बहस मुबाहिसा नहीं है, ना ही कोई झगड़ा है। ये हुक्म क़िताल से पहले का है, यानी जब इब्तदाई दौर था। फिर इसी तरीके से अल्लाह ताला नवा हुक्म ये फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन सबको जमा करेगा और हक़ का फ़ैसला कर देगा और बातिल का भी फ़ैसला कर देगा। फिर अल्लाह ताला 10वां हुक्म ये फरमा रहे हैं कि आप कह दें कि तुम सबको लौट कर क्या करना है, अल्लाह की तरफ ही जाना है, तो उसकी तैयारी हम सबको करके रखनी है। इसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कसम है मैं उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है कि तुम्हें कोई भी तकलीफ़ पहुँचती है तो उसका सबब तुम्हारा गुनाह हुआ करता है। तो यकीनन जिस तरह दूसरी रिवायात के अंदर पता लगता है, कुरानी आयात के अंदर, कि ज़हर अल-फ़सादु फ़िल बर्रि वल बहर, के जितनी भी बर और बहर के अंदर जितनी भी फ़साद है वो क्या है, बिमा कसबत अयदीन नास, तुम्हारे गुनाहों के सबब है। तो अल्लाह ताला इसके अंदर ये बातें इरशाद फरमा रहे हैं। फिर अल्लाह ताला मोमिनीन की 8 सिफ़ात बयान फरमा रहे हैं। नंबर 1, अपने रब पर जो मोमिनीन हैं वो भरोसा करते हैं। नंबर 2, गुनाहों और बेहयाई के कामों से दूर रहते हैं। नंबर 3, अगर गुस्सा आ जाए तो माफ़ कर देते हैं। नंबर 4, रब की फर्मा बरदारी करते हैं। नंबर 5, नमाज की पाबंदी करते हैं। नंबर 6, अपने काम बाहमी मुशावरत से करते हैं, यानी मुशावरत करते हैं। नंबर 7, अल्लाह का दिया हुआ माल जो है उसमें से खर्च करते हैं। नंबर 8, अगर कोई जुल्म व ज़्यादती करता है तो उसका बदला मुनासिब तरीके से लेते हैं, यानी बदला लेने में भी ज़्यादती नहीं करते। आगे सूरह ज़ुख़रुफ़ शुरू हो रही है। इसकी एक आयत में ज़ुख़रुफ़ लफ्ज़ आया है जिससे सोना और ज़ीनत मुराद है, इसीलिए इसको ज़ुख़रुफ़ कहते हैं। ये भी मक्की सूरत है और आपको पता है कि मक्की सूरतों के अंदर इब्तदाई बात होती है, अक़ीदे की बात होती है, रिसालत की बात होती है। तो इसमें भी अल्लाह ताला कुफ़ार को ये कह रहे हैं कि तुम्हें हमारी बात जितनी भी बुरी लगे तो हम हक़ का बयान करने से बाज़ पीछे नहीं हटेंगे, यानी अपने अम्बिया को अल्लाह ताला कह रहा है कि आप हक़ का बयान इनको सुनाते रहें। इससे पता लगा कि जो तबलीग़ दीन करने वाला है, मुबल्लिग़ जो है, उसको कभी भी हिम्मत हार के नहीं बैठना चाहिए, बल्कि उसको हमेशा हक़ का काम करते रहना चाहिए। फिर इसी तरीके से अल्लाह ताला इसकी आयत नंबर 9 में अपनी कुदरत की मनाजिर बता रहा है कि मैंने ही ये आसमान बनाया, ज़मीन बनाई और इसी तरह समंदर बनाए। जितनी भी अल्लाह ताला की निशानियाँ हैं, कुदरत की निशानियाँ हैं, अल्लाह ताला सब इसमें बयान फरमा रहा है। फिर अल्लाह ताला इसी तरीके से इसमें मुशरिकीन के एतराज़ का जवाब दे रहे हैं कि भाई एक गरीब आदमी और एक ऐसा आदमी जो कि यतीम है, आपने उसको नबी क्यों बनाया? अगर आपको नबी ही बनाना था अल्लाह ताला को तो किसी अमीर आदमी को बनाते। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि इसकी अल्लाह ताला के नज़दीक कोई भी अहमियत नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला किसी को भी चुन सकता है अपने दीन के लिए। फिर इसी तरीके से इस सूरत के अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन का तज़किरा है, जैसा कि मुतवातिर आ रहा है। 28 सिपारों में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा है। तो इसके अंदर भी इसका ज़िक्र किया गया कि उसके पास भी मालो दौलत था, उसको इस पर बड़ा नाज था, लेकिन क्या हुआ, वही मालो दौलत उसकी गुमराही का सबब बना और वो इससे हलाक हो गया। फिर इसी तरीके से अल्लाह ताला इसके अंदर इरशाद फरमा रहा है कि क़यामत आनी है और उसके अंदर जो दोस्ताना होगा
وہ کسی کا بھی کام نہیں آئے گا. یعنی اگر کوئی سوچے کہ دوستی کام آ جائے گی تو ایسا نہیں ہوگا. ہاں نیک لوگوں کی دوستی کام آئے گی. تو یعنی اس میں اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ آپ کی دوستی اور دشمنی اللہ تعالیٰ کے لیے ہونی چاہیے. جیسا کہ حدیث شریف میں بھی آتا ہے کہ عرش کے ارد گرد جو ہے وہ نور کے ممبر ہوں گے. وہاں پہ کچھ لوگ بیٹھے ہوں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے نہ وہ شہداء ہوں گے اور نہ وہ انبیاء ہوں گے، لیکن ان کے اوپر شہداء اور انبیاء بھی رش کریں گے. تو پوچھا جائے گا کہ یا اللہ یہ کون لوگ ہیں؟ تو فرمائیں گے یہ وہ لوگ ہیں جو صرف اللہ کے لیے دوستی رکھتے تھے اور اللہ کے لیے دشمنی رکھتے تھے. تو ہمیں بھی دعا کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صرف اپنے لیے دوستی کرنا اور اپنے لیے دشمنی کرنا نصیب فرمائے. آگے سورہ دخان شروع ہو رہی ہے. تو یہ سورہ دخان بھی آپ کو پتہ ہے کہ مکی صورت ہے، اور دخان سے مراد دھواں ہوتا ہے. تو اس میں مفسرین کے بعض اقوال ہیں، یعنی قرب قیامت سے پہلے بعض نے فرمایا کہ یہ دھواں نکلے گا کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام 40 سال دنیا میں رہنے کے بعد دنیا سے تشریف لے جائیں گے تو سورج جب اپنی ڈائریکشن سے الگ نکلے گا، یعنی وہ دوسری طرف سے نکلے گا، تو اس سے پہلے یہ واقعہ ہوگا کہ پوری روئے زمین کیا ہوگی، وہ دھوئیں سے بھر جائے گی، اور وہ مومنین جو ہوں گے ان کو ہلکا پھلکا زکام ہوگا، اور جو کافر ہوں گے یا نافرمان ہوں گے وہ ان کے دماغوں کے اندر یہ دھواں گھس جائے گا اور وہ بے ہوش ہو جائیں گے. تو یہ اس کے بارے میں ایک قول یہ بھی ہے. اور دوسرا قول حضرت عبداللہ ابن مسعود کا ہے کہ دھوئیں سے مراد قحط کا وہ دھواں ہے کہ جب انسان کو بھوک زیادہ لگی ہو اور قحط بھی ہو تو اس زمانے میں انسان کی نظروں کے سامنے دھواں دھواں ہوتا ہے، تو اس سے یہ مراد ہے. بہرحال کسی بھی قسم کا دھواں مراد ہو، قرب قیامت کا ہو یا قحط کے زمانے کا ہو، تو بہرحال اس سے دھواں مراد ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے اندر فرعونیوں کی ہلاکت کا ذکر کر رہے ہیں کہ جب فرعون ہلاک ہو گئے تو نہ ان کے اوپر زمین روئی نہ آسمان رویا. لیکن حدیث شریف میں آیا، روایت سے پتہ لگتا ہے کہ جب مومن آدمی دنیا سے چلے آتا ہے تو اس کے جانے کے اوپر زمین اور آسمان دونوں روتے ہیں، یعنی اس کے غم میں، لوگوں کے غم میں شریک ہوتے ہیں. ظاہر ہے نیک آدمی جب دنیا سے چلے جاتا ہے تو لوگ جب رو رہے ہوتے ہیں تو زمین اور آسمان بھی ان کے غم میں برابر کے شریک ہوتے ہیں. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ اس کے اندر زقوم درخت کی بات کر رہا ہے کہ جہنمیوں کو ایک پھل کھلایا جائے گا، درخت ہے اس کا پھل کھلایا جائے گا جو زقوم ہے. فرمایا اگر اس کا ایک قطرہ بھی نیچے پھینک دیا جائے زمین پر تو پوری زمین تعفن سے، بدبو سے اور گندگی سے اور زہریلے پن سے جو ہے وہ پر ہو جائے گی. تو اللہ تعالیٰ اس سے بھی ہماری حفاظت فرمائے. آگے سورہ جاسیہ شروع ہو رہی ہے. جاسیہ اصل میں گھٹنوں کے بل بیٹھنے کو کہتے ہیں، چونکہ اللہ تعالیٰ کی ہیبت قیامت والے دن ایسی ہوگی کہ سارے لوگ گھٹنوں کے بل اللہ تعالیٰ کے سامنے بیٹھ جائیں گے، اسی لیے اس کو جاسیہ کہتے ہیں. اس میں اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کاملہ کی نشانیاں بیان فرما رہے ہیں جو ہر جانب پھیلی ہوئی ہیں، تو انسان کو اس سے سبق سیکھنا چاہیے. پھر اسی طریقے سے قرآن کریم کی عظمت بیان ہو رہی ہے کہ انسان کو یہ دعوت کے لیے اور جو قرآن کریم بھیجا گیا ہے وہ سمجھنے والی کتاب ہے، اور یہ وہی کتاب ہے جس میں انسان کی پیدائش، بناوٹ، حیوان اور ہر طریقے کی اللہ تعالیٰ کی صنعیت جو ہے اس کے بارے میں سارا تذکرہ اس میں ملتا ہے کہ کس طرح سرسبز و شاداب پودے اور جانور، چرند پرند، پہاڑ، دریا، یہ سب اللہ تعالیٰ نے بنائے. تو اس کی بات اس میں ہو رہی ہے. پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ہم نے آپ کے دین کو آپ کے لیے خالص طریقے پہ کر دیا، یعنی آپ کا دین دین اسلام ہی ہے اور خالص ہے، آپ کو ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے اور آپ کو جہلاء کی خواہشات پر چلنے کی ہرگز ضرورت نہیں ہے. پھر آخر میں اللہ تعالیٰ موجودہ زمانے کے جو یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانوں کے ہوں یا موجودہ زمانے کے جتنے بھی کافر ہیں ان کی بات کر رہا ہے کہ انہوں نے سب کچھ دنیا کی زندگی کو سمجھ رکھا ہے، آخرت کی زندگی کو وہ سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جو آخرت کی زندگی کو نہیں سمجھ رہے تو اللہ تعالیٰ ظاہر ہے قیامت والے دن ان کو دکھا دے گا کہ کون سی زندگی بہتر تھی، دنیا کی یا آخرت کی. تو ہماری اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو کچھ ہم نے سنا ہمیں اللہ رب العزت اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.